उस दिन इस केस को शाहरुख अर्जमंद ने हाई कोर्ट भेज दिया। जब हाई कोर्ट भेजा तो हाई कोर्ट के जज साहब ने अफजल मजोका साहब को रेफर किया और साथ डायरेक्शन दी कि आपने अपील जो है वो 12 जुलाई तक कंक्लूड करके फैसला करना है। सस्पेंशन की एप्लीकेशन पे फैसला हुआ और हम उसको 12 जुलाई तक अपनी अपील जो है, हमारे दोनों वकला जो हैं वो अपनी अपील को आर्गू कर चुके हैं। इस दौरान फिर वो उसको प्रोलांग करने के लिए उन्होंने एक एडजर्नमेंट एप्लीकेशन दी, जिसको हमने रिवीजन में चैलेंज किया। उन्होंने रिवीजन में चैलेंज किया, जज साहब ने वो एप्लीकेशन खारिज कर दी कि क्योंकि मुझे हाई कोर्ट का हुक्म है, अगर हाई कोर्ट को एक्सटेंड ना करे तो मैं नहीं कर सकता। उस आर्डर को फिर असील कर लिया रिवीजन में, वो उसी जज साहब के पास लगी, मियाँ गुल साहब के पास, और अभी आर्गू होने के बाद वो जो रिवीजन है वो भी खारिज हो चुकी है। और अब 12 जुलाई 3 बजे तक अफसल मजोका साहब ने दोनों अपीलों पर बिशरा बीबी और इमरान खान की इद्दत के केसों पे फैसला करना है। तो इसको आप लिंगारान तो नहीं कर सकते, कितना प्रोलांग करेंगे? आपको पता है 180 मुकदमात को जिस तरीके चलाया जा रहा है, चलाने का मकसद क्या है कि खान कुछ बात मान जाए। 180 झूठे मुकदमे, जहाँ साइफर जैसा केस इक्वटल हो सकता है तो बाकी केसों में क्या हैसियत है? क्या समझते हैं ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला है, ये तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए बड़ा फैसला है? क्या इस फैसले के बाद इमरान खान जल्द बाहर आ जाएंगे? देखें, इमरान खान ने तो उस दिन भी अगर जो शाहरुख अर्जमंद साहब फैसला सुनाते, जिस तरीके हमारी बहस हुई, क्योंकि इद्दत का केस कोई केस नहीं है, उसके ऊपर जो हमने जजमेंट्स दी हैं, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है 3 तोहर 39 डेज़, मेरा ख्याल इसका कोई जवाब भी उनके पास नहीं है। और वो सारे गवाह भी जो शटर हो चुके हैं, उनके जो गवाह पेश किए, इद्दत का केस इक्विटल का केस है। हसनैन साहब सिर्फ इसको लंबा करना है। हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है, उन्होंने ये कह दिया है कि क्योंकि अपील आपने 12 जुलाई तक करनी है, खान साहब इंशाअल्लाह मैं देख रहा हूँ कि 12 तारीख को बाइज़्ज़त तरीके से इस इद्दत केस में खान साहब की और बीबी की इक्विटल होगी। जलसों के हवाले से तहरीक इंसाफ का क्या प्लान है? ये रिसेंटली जलसा होना था, तहरीक इंसाफ के कारकुनान बहुत मायूस हुए हैं देखें, इस जलसे के ना होने की वजह बिल्कुल से। आपकी बात ठीक है, कारकुन मायूस क्यों ना हूँ, आवाम ने हमें वोट दिया 8 फरवरी को, आवाम तो 8 फरवरी को बाहर निकली है। अब हमारा काम है लीडरान का कि आवाम को 8 फरवरी के बाद जिन्होंने वोट दिया फॉर्म 45 के ऊपर, हमारा हर कैंडिडेट 40-50 हज़ार की लीड से जीता है। अब हम उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, हमने आवाम को निकालना है। बतौर वकील मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं जिस तरीके से जिसके इन केसेस में पेश हो रहा था, हमने इस्लामाबाद का एक कन्वेंशन रखा है, मैं आपको दावत भी दे रहा हूँ, ये सामने इस्लामाबाद डेजर्ट होटल में, अदलिया की आज़ादी पे। क्योंकि आपको पता है, आपने देखा है मिस्टर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर कितना प्रेशर आ रहा है। क्या वो 3 हलकों का रिज़ल्ट जो हर आदमी को पता है, वो रिज़ल्ट सुनाना चाहता है, जो वकला को भी जानता है और इन हलके के दोनों कैंडिडेट्स को, लेकिन फ़ैसला क्या करना चाहता है? आज़ाद अदलिया का। आज़ाद अदलिया को दबाने के लिए, उनको कंप्रोमाइज़ पे लाने के लिए ये दबाव है उसके ऊपर। कल आपने देखा होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार का प्रेसिडेंट और बार काउंसिल, तीनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और क्या किया है कि अगर अदलिया की आज़ादी आईन पाकिस्तान के अंदर उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया गया, इस पे कोई कंप्रोमाइज़ वकला नहीं करेंगे। हमारा एक ही स्लोगन है कि रूल ऑफ लॉ पे और आइन की बालादस्ती पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हुआ। और शहीद जो जेल में आदमी बैठा है, आपको याद है कि चंद दिन पहले जो केस लगा ट्रिब्यूनल के हवाले से ECP नगर, मैंने चीफ जस्टिस से यही कहा था, जब चीफ जस्टिस ने कहा था कि मैं आपका रेफरेंस भेज देता हूँ बार काउंसिल में, मैंने कहा था कि आपने देखा 8 फरवरी को जिस तरह इलेक्शन हुए, जिस तरीके से RO कंप्रोमाइज़ हुए और लोगों को कराची की 17 सीटें, आपने देखा है इस्लामाबाद की 3 सीटें, रावलपिंडी डिवीज़न की जो सीटें उस पर कमिश्नर रावलपिंडी भी गवाही दे गया। तो ऐसे लोगों के 180 पटिशन पेंडिंग पड़ी हैं पंजाब में, वो नहीं सुनी जा रही। तो हमने कहा है कि आप इस जो है बेंच, इससे मेरा ये रिक्वेस्ट थी कि रिक्यूज़ करें जो लीगल, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है PLD 2021 सुप्रीम कोर्ट 446, जिसके अंदर मेजॉरिटी का व्यू ये है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ काजी फैज़िया साहब किसी केस में ना बैठे, जाओ उसकी जमात के, क्योंकि ये बेस्ट है। लेकिन चीफ जस्टिस साहब आज से नहीं, हमसे रात को बल्ला छीना गया, आप जहाँ मौजूद थे, उस बल्ला छीनने के बावजूद लोगों को मुख्तलिफ निशानात, किसी को बैंगन दिया, किसी को, अवाम ने उनको वोट दिया। अब अगर अवाम के वोट का एहतराम जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, आइन कहता है, अगर आइन पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? हर आदमी सुप्रीम कोर्ट को देख रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बतौर आइनी अदारा एपेक्स कोर्ट बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना। हम बार बार चीफ जस्टिस से यही कह रहे हैं
کہ آپ دیکھیں کہ آپ نے جس طریقے سے 8 فروری کے الیکشن آپ کے سامنے ہے اور جس طریقے سے لوگوں کی پٹیشن پینڈنگ ہے اور جس طریقے سے خصوصاً الیکشن کمیشن آف پاکستان کا رول ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو پیچھے پی ٹی ایم کی گورنمنٹ بیٹھی ہے جس طریقے سے یہ نون لیگ نے اس کو گائیڈ کیا ہوا ہے اسی طریقے سے چل رہے ہیں. اب تو لوگوں کی چیزیں سامنے آ چکی ہیں, ساری چیزیں سامنے ہیں کہ اگر اس ٹائم عوام کا ہر آدمی اس کے ساتھ کھڑا ہے. آپ کا کوشچن تھا جب باہر اگر نہ نکلیں دیں, ایک آدمی کے اوپر 10 ایف آئی آر ہے. ہماری لیگل ٹیم کا کوئی آدمی نہیں بچا وکیل جس کے اوپر کوئی ایف آئی آر نہ ہو. میں پرسوں ترنول تھانہ گیا ہوں, آپ کے یوٹیوب پر 4 لوگ جو عدلیہ کی آزادی جو آئین دیتا ہے, آپ کو آئین کا آرٹیکل 96 یا 19 اجازت دیتا ہے آپ کے میڈیا کو کہ آپ لیگل معاملات کو کوریج کرنا یا آزادی حق رائے دے گی. آرٹیکل 16, 17, 18, 19 یہی آزادی دیتے ہیں. آج میں نے ایک اور نوٹیفیکیشن دیکھا ہے کہ آپ کی ہر کال کو انٹرسیپٹ کر سکتے ہیں. تو کیا یہ جوڈیشل مارشل لا نہیں ہے؟ آپ لوگوں کی میڈیا کی آواز کو اب میڈیا کو میں نے تو دیکھ کے حیران ہوا. تھانے میں وہ عدنان وہاں بیٹھا تھا, ایک اور یوٹیوبر کیا گئے, وہ تو گئے ہیں کوریج کرنے کے لیے ایک جلسے کی, اور جلسے میں دنیا آ رہی تھی. اور وہ دنیا آپ تو ہمیشہ کوریج کرتے ہیں, وہ لوگ آ رہے تھے جو آزادی کے خواہاں ہیں, جو چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جو عمران خان نے خواب دیکھا ہے ریاست مدینہ کا, ویلفیئر اسٹیٹ کا, فلاحی ریاست کا, شاید ہمارا بھی کوئی پوچھنے والا. لیکن مافیا اشرافیہ جو چند لوگ ہیں وہ کبھی بھی پاکستان کو نہیں چھوڑیں گے. آپ نے پاکستان کو, آپ اور ہم نے ہمت کرنی ہے. ہماری لڑائی قانونی ہے, کسی ادارے کے خلاف جنگ نہیں ہے. آئینی اور قانونی جو جنگ ہے پاکستان ان کے ہاتھ سے کھینچ کے عوام کو دینا ہے. عمران خان کا ذاتی کوئی ایجنڈا نہیں ہے. اگر وہ 3 کینسر ہسپتال بناتا ہے, ویلفیئر کے کام کرتا ہے, نہ اس کی کوئی انڈسٹری ہے, نہ وہ کوئی سرمایہ دار ہے, نہ وہ جاگیردار ہے. ایک آدمی ایک سلوگن لے کے بیٹھا ہے کہ میں بھی اسی طرح کہتا ہوں کہ جس طرح ریاست مدینہ کا کنسیپٹ یورپ اٹھا کے آگے چلا گیا, پاکستان بھی آگے جائے. اور میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں انشاءاللہ چند دن رہ گئے ہیں, پاکستان کی عوام ساتھ کھڑی ہے. اس عوام سے جو انقلاب آ رہا ہے, انقلاب یہ ہوگا کہ پاکستان کی عوام کو سہولت ہوگی. اب تو عوام کرش ہو چکی ہے. تو مجھے امید ہے, اور اس بلڈنگ سے بھی جہاں ججز بیٹھے ہیں ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ان کے اوپر بہت بڑا کہ جس معاشرے میں عدل نہیں ہوتا وہ معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا. سر ایک چیز بتائیے گا کہ جیسا کہ آئے روز میڈیا کے اوپر پابندیاں لگتی ہیں, وکلا کے اوپر اور دیگر کئی اداروں کے اوپر, جی کیا اس ملک میں صرف ایک ادارہ حاوی ہے اور اس سے چھٹکارا کیسے پایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, ہم بات کرتے ہیں بطور وکیل آئین کی. جب میرا خیال ہے کہ جو آئین پاکستان ہے نا وہ سب سے اوپر ہے. وہ ہائی کورٹ, سپریم کورٹ, پاکستان کے جتنے ادارے ہیں وہ سارے انسٹیٹیوشن آئین کے نیچے ہیں. اگر آئین کے نیچے ہر ادارہ اپنے ڈومین میں کام کرے تو کوئی پاکستان کے اندر ریاست کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا. جب آپ کسی کے اوپر پریشر ڈالیں گے, آزادی کو روکیں گے, لوگوں کو فنڈامنٹل رائٹ سے محروم کریں گے, بنیادی حقوق ہیں, آئین بنیادی حقوق کا ایک چیپٹر ہے پورا. اگر آپ لوگوں کے بنیادی حقوق کے اوپر ڈاکہ ڈالیں گے تو لوگ اٹھیں گے, اور لوگوں کے ساتھ اسی طرح ہوگا جس طریقے سے آپ لوگوں کے خلاف انلیگل قسم کی غیر قانونی ایف آئی آر دی جا رہی ہیں, لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا, ایک جہاں جمہوریت ہوتی ہے وہاں یہ چیزیں آزادی سے حاصل ہوتی ہے, لیکن جمہوریت ہے نہیں. ایک ادارے کو پورا حق دے دیا گیا ہے, جو ہماری پیچھے بلڈنگ ہے ای سی پی, اس کو یہ حق دیا گیا ہے کہ آپ لوگوں کا مینڈیٹ بھی چرائیں, آپ نے الیکشن اس طرح کرانا